टेक्सिंग के असातिज़ा मसाइल से ना निकल सके, इलेक्शन कमीशन असातिज़ा के 56 लाख रुपए हड़प कर गया। साबिक डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर गुलजार अख्तर के खिलाफ इंक्वायरी का आगाज। गुलजार अख्तर ने एजाजिया की रकम असातिज़ा की बजाय अल अरब इंटरप्राइज को दे दी। इलेक्शन कमीशन की महकमा तालीम को सरकारी मुलाजमीन को NOC न देने की हिदायत। सरकारी स्कूल के निजकारी के खिलाफ असातिज़ा डट गए। चिन्योट में 8वें रोज भी तदरीसी अमल का बायकॉट। असातिज़ा का मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रखने का ऐलान। एयरपोर्ट इंतजामिया की नाअहली। PIA का फैसलाबाद से मस्कत के लिए फ्लाइट ऑपरेशन बहाल ना हो सका। PIA की पहली परवाज में अक्टूबर के पहले हफ्ते उड़ान भरनी थी। ओमान हुकूमत ने PIA को मस्कत के लिए फ्लाइट ऑपरेशन ऑपरेट करने की इजाजत ना दी। राशि फेस्को मुलाजिमीन के खिलाफ शिकंजा सख्त। FIA में 2 मुलाजिमीन पर मुकदमा दर्ज। हाजियाबाद सब डिवीजन के मीटर रीडर रिजवान अल्ताफ, खानवाना सब डिवीजन लाइनमैन तनवीर पर मुकदमा दर्ज किया गया है। फेस्को में रिश्वत का गरम बाजार बंद करवाने के लिए हेडक्वार्टर का बड़ा फैसला। बिजली चोरी में मुलव्विस मुलाजिम को नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा। तमाम सर्कल्स को हदायत जारी कर दी। तमाम सुपरिटेंडेंट इंजीनियर्स को मुलाजिमीन की रहायशगाहों के कनेक्शंस चेक करने का भी हुक्म। फी यूनिट्स और बिलों की अदायगियों का डाटा भी मांग दिया गया। पुलिस अफसरान को किराए के कातिल कहने वाला कांस्टेबल नौकरी से बर्खास्त। कांस्टेबल इमरान शहजाद ने मास्क पहनकर सोशल मीडिया पर वीडियो पैगाम जारी कर दिया। एहलकार ने मुजाहिदीन को पुलिस अफसरान के खिलाफ उकसाया और हालात खराब करने की कोशिश की। SSP अब्दुल वहाब ने एहलकार इमरान शहजाद की बर्खास्त कर दिया। कमिश्नर सिल्वर सैयद की जेर सदारत सांदल कॉलेज के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का इजलास। असातिज़ा और तालिब इल्मों के अलग अलग फोल्डर्स बनाने का फैसला। फोल्डर में नताइज, हाजिरी, निसाब प्लान और तदरीसी रिकॉर्ड दर्ज करने का हुक्म। साबिक MNA मियां अब्दुल मनान की जेर सदारत सुप्रीम अंजुमन ताजरान का इजलास। शहर के 8 बाजारों में दरपेश मसाइल के हल के लिए कमेटी तश्कील। मुंतखब कमेटी दीगर ताजर तंजीमों से भी राबता करेगी। टोबा टेक्सिंग के तमाम सरकारी कॉलेजेस में CTI को भर्ती किया जाएगा। जिला भर के 16 कॉलेजेस में 178 खाली आसामियों पर CTI की भर्तियां की जाएंगी। उम्मीदवार 7 अक्टूबर तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। CTI को माहाना 50,000 रुपए मुआवजा दिया जाएगा। गवर्नमेंट ग्रेजुएट गर्ल्स कॉलेज गुलिस्तान कॉलोनी में तामीराती काम ठप होकर रह गया। लड़कियों के बैठने के लिए क्लासरूम्स की तामीर अधूरी छोड़कर ठेकेदार फरार। तालिबात ने क्लासरूम्स की तामीर का काम मुकम्मल कराने का मुतालबा। तारीखी शहर जंग अपनी खूबसूरती खोने लगा। ब्यूटिफिकेशन प्रोजेक्ट तकमील से कबल ही तबाही की जानिब गामजन। लाइट चोरी और इलेक्ट्रिक बोर्ड की शेड्स फटने लगी। मरम्मत के इकदाम शुरू न हो सके। फैसलाबाद के पार्क को रोजाना की बुनियाद पर संवारने का फैसला। हर टाउन में योमिया एक पार्क बेहतर किया जाएगा। घास और पौधों की काट छांट होगी। सफाई सुथराई की जाएगी। DGP HA शाह असलम ने वर्कर्स की कमी को पार्क की अबतर सूरत-ए-हाल की वजह करार दे दी। PHA की नाअहली रेवेन्यू इकट्ठा करने की राह में रुकावट बन गई। पार्क की बदहाली के बाद ठेकेदार कैंटीन लेने से कतराने लगे। 6 पार्क के कैफेटेरिया की बोली नाकाम हो गई। सिर्फ 2 कैंटीन ठेके पर दी जा सकी। जंग के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में अद्वियात का फुकदान। इंडोर और ऑपरेशन थिएटर्स के मरीज परेशान। सेहत सहूलत प्रोग्राम में रजिस्टर्ड मरीजों की मुश्किलात भी बढ़ गई। फैसलाबाद में टिबी सर्जरी के दौरान 17 साल इकरा लड़का बन गई। शोरकोट से ताल्लुक रखने वाली इकरा ने गर्ल्स स्कूल से मैट्रिक पास किया। टिबी मसाइल पर डॉक्टर से चेक कराया। डॉक्टर्स ने सर्जरी के बाद इकरा को लड़का डिक्लेयर कर दिया। हमारे पास ये बच्ची आई। इनिशियली इसका ब्रॉटअप एज फीमेल हुआ, तो वहां पर इसकी दाई हैंडेड डिलीवरी हुई। घर में इसकी डिलीवरी हुई तो दाई ने देखा जब मेल आज़ा नहीं थे, मर्दाना आज़ा नहीं थे, तो उन्होंने कह दिया कि ये फीमेल है, लड़की है। लेकिन हकीकत में ये एक लड़का था बाई बर्थ। पहले मेरा नाम इकरा था, अब मैंने अपना नाम हमदान रखा है।
اور سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے مجھے نئی زندگی دی ہے، اور اس کے بعد ڈاکٹروں کا جس نے مجھے مکمل چیک اپ کر کے مکمل لڑکا کامیاب لڑکا بنایا ہے۔ فیصل آباد کے اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن میں صفائی کا معیار بہتر نہ ہو سکا، تھانوں میں صفائی نہ ہونے گندگی کے ڈھیر لگ گئے، اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن پورا سٹینڈ کا منظر پیش کرنے لگے، محرروں کو ہر مہینے ملنے والے 15,000 بھی صفائی پر خرچ نہ ہو سکے۔ ڈی ایس حنیف گل کی سربراہی میں انسپیکشن ٹیم کا ریلوے اسٹیشن لالیاں کا دورہ، شہریوں نے اسٹیشن کی خستہ حالی، واش رومز اور پانی کی عدم دستیابی پر شکایات کے انبار لگا دیے۔ ڈی ایس حنیف گل نے کہا ریلوے اسٹیشن صرف آپریشنل ہے، کمرشل نہیں، عارضی بنیادوں پر ٹرین کے اسٹاپ کی سفارش کروں گا۔ ڈوبا میں فضائی آلودگی پھیلانے والوں کے خلاف شکنجہ سخت، محکمہ ماحولیات کی ٹیم کا مختلف بھٹا جات کا معائنہ، زگ زیگ ٹیکنالوجی کے بغیر چلنے والے 4 بھٹے مسمار۔ سنی تحریک کے زیر اہتمام پاک فوج کے شہداء کی بلندی درجات کے لیے دعائیہ تقریب، گورنر صدر محمد آصف رضا قادری کی خصوصی شرکت، شمالی وزیرستان کے شہداء کے لیے خصوصی دعا کرائی گئی۔ آصف رضا قادری نے کہا کہ فوج نے ہمیشہ ملک کی سلامتی کے لیے قربانیاں دی ہیں۔ پنجاب میں جدید زراعت اور پیداواری لاگت بڑھانے کا مشن، وزیر اعلیٰ پنجاب گرین ٹریکٹر اسکیم کی ڈیڈ لائن 10 اکتوبر مقرر۔ تانیہ والا میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت آفس میں زمیندار ہیلپ ڈیسک قائم، کسانوں کو ایک ٹریکٹر پر 10 لاکھ روپے کی سبسڈی ملے گی، 9500 ٹریکٹر کی تقسیم قراردادی کے ذریعے ہوگی۔ وائلڈ گولڈ یعنی کپاس کا آج عالمی دن، تاجروں نے کپاس کی پیداوار کے ہدف میں مشکلات کا سبب موسمی تبدیلی کو قرار دیا۔ کیسر شمس گچھا کہتے ہیں کہ پیداواری اخراجات پورے نہ ہونے سے معیشت بگڑ رہی ہے۔ احمد پور سیال میں 12,500 ایکڑ رقبے پر کپاس کی کاشت، کپاس کی 15 من تک چنائی ہو چکی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت نے بتایا کہ اگیتی کاشت سے 60 من فی ایکڑ پیداوار حاصل کی جا رہی ہے۔ جنگ میں اسٹیٹ لائف کارپوریشن کی جانب سے چھاتی کے سرطان کے لیے آگاہی مہم، ڈاکٹرز ہسپتال میں سیمینار اور اسکریننگ کیمپ کا انعقاد کیا گیا، صحت کارڈ کے ذریعے ادویات بھی مفت فراہم کی گئیں۔ فیصل آباد ایگریکلچر یونیورسٹی ثقافت اجاگر کرنے میں نمبر لے گئی، گڑ میلے کا انعقاد، یونیورسٹی میں گڑ کے اسٹالز لگ گئے، طلبہ و طالبات کی بڑی تعداد نے گڑ میلے کا رخ کر لیا، دوسرے روز بھی کھانے پینے سمیت مختلف اسٹالز پر شہریوں کا رش، جوش و جذبہ دیدنی۔ اور بھوانا کے نواحی گاؤں 204 میں حضرت میاں اللہ بخش چشتی نظامی کے سالانہ عرس کی تقریبات، کبڈی میچ کے فائنل میں کھلاڑیوں کی ایک دوسرے پر تھپڑوں کی بارش، شائقین نے خوب داد دی۔